नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान पे एक ऐसा मस्खरा मुसल्लत किया गया है जो 25 करोड़ अवाम की जहानत की तौहीन है। 25 करोड़ अवाम पर इस कार्टून को मुसल्लत किया गया है जो अवामी मैंडेट को कुचल कर और ताकतवरों के बूट पॉलिश करके वजीर आज़म के ओहदे तक पहुंचा है और वजीर आज़म के ओहदे को भी दागदार किया हुआ है। ये बाहिब का अगर नफ्सियाती मुआयना किया जाए तो ये किसी भी सरकारी या गैर सरकारी ओहदे पर देखने के काबिल भी नहीं है। इंसान एवरेज जहन के हो सकते हैं, लेकिन शबाहिब की हालत देखकर लगता है ये एवरेज से भी नीचे है। लेकिन हमारे मुख्तदिर हलकों की ख्वाहिश देखें कि उन्होंने इस लाडले को 25 करोड़ अवाम पर मुसल्लत कर दिया है और इसके ड्रामों से महजूज हो रहे हैं। इसकी अपनी पार्टी के लोग भी इसकी बोंगियों पर हंस रहे होते हैं। जब भी किसी तकरीर में ये बोल रहा होता है तो लोगों की हंसी छूट जाती है। पार्लियामेंट में ये तकरीर करे तो इसके बगल में बैठे हुए ख्वाजा साद रफीक जैसे संजीदा मिजाज सियासतदान भी अपने कहके नहीं रोक सकते और तकरीर में ये बोलना शुरू करे तो सामने इसकी अपनी पार्टी के रहनुमा हंसना शुरू हो जाते हैं। इसकी बोंगियों को देख कर लगता है इसका स्क्रिप्ट राइटर भी किसी नफ्सियाती आर्जे का शिकार है। यहाँ भी शबाहिब की अपनी फरमाइशें ही ऐसी हैं कि इसको ऐसी ही स्क्रिप्ट दी जाती है। अक्लो फहम से कोसों दूर इसकी बातें हाजरीन के लिए लतीफ़ों से कम नहीं होती, जिन्हें ये अपनी जानिब से बड़ा मोटिवेशनल स्पीकर बनकर बता रहा होता है। ये अमर बाइसे हैरत है कि पाकिस्तान जैसे अहम और हसास मुल्क की क़यादत ऐसे शख्स को सौंप दी गई है जो न सिर्फ अक्लो फहम से आरी मालूम होता है बल्कि जिसके तर्ज अमल में भी संजीदगी का शाइबा नहीं पाया जाता। मुख्तदिर हलकों को न जाने क्या सूझी कि उन्होंने शबाहिब जैसे नीम पागल शख्स को वज़ारत उज़्मा की मसनद पर बिठा दिया और अब पूरी कौम इस पैसवे की कीमत चुका रही है। अगर ये मामला सिर्फ इतना होता कि शबाहिब को एक रस्मी सरबराह बनाकर ईवान में बिठा दिया जाता जहाँ वो साल में चंद बार रस्मी तकारीर करता और बाकी वक्त सुकून से गुजारता तो शायद अवाम किसी न किसी तौर इस बोझ को सह लेते। मगर मसला ये है कि मसूब को तकरीर करने, हाथ नचाने और मज़ीका खेज हरकत के जरिए कौम को महजूज करने का कुछ ज्यादा ही शौक है। हर तकरीब, हर इजलास और हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में इनका अंदाज़े तखातुब ऐसा होता है कि हाजरीन ज़ब्त से मजबूर होकर हंसी दबाने पर मजबूर हो जाते हैं। ये हकीकत किसी से ढकी छुपी नहीं कि शबाहिब का असल मैदान सियासत नहीं बल्कि कोई पंजाबी थिएटर होना चाहिए था जहाँ इनकी फुर्तियाँ, बेतुके जुमले और अजीबो गरीब हरकत अवाम की तफरीह के लिए मुनासिब तरीन साबित हो सकती थी। मगर अफसोस के इनके गैर मुतवाजन अंदाज़े क़यादत को कौम पर मुसल्लत करके ना जाने किस गुनाह की सजा दी जा रही है। ऐसा महसूस होता है कि मुक़्तदिर कुव्वतों ने किसी तजुर्बाकार के तौर पर पाकिस्तान को इस्तेमाल करने का तहिया कर रखा है और हर चंद साल बाद एक ऐसा किरदार अवाम पर मुसल्लत कर दिया जाता है जो अवाम के सब्र का इम्तिहान लेता है। शबाहिब का तर्ज हुक्मरानी किसी संजीदा लीडर का नहीं बल्कि एक ऐसे शख्स का है जो खुद को अकले कुल समझता है मगर दर हकीकत इसकी हरकत किसी तिपले मकतब से कम नहीं। कभी बगैर किसी मनसूबाबंदी के बयानात जारी कर देते हैं, कभी मज़ीका खेज किस्म के अहकामात सादिर फरमा देते हैं और जब इनसे बास पुरस की जाए तो अजीबो गरीब तावीलात गढ़ने लगते हैं। इनके वज़रा और मुशीरान भी गोया इस थिएटर का हिस्सा बन चुके हैं जो हर रोज एक नया तमाशा लगाकर कौम को मजीद परेशान कर देते हैं। अगर हालात ऐसे ही रहे तो बाइद नहीं कि शबाहिब की मौजूदगी अवाम के लिए मजीद ज़हमी कोफ्त का बाइस बनेगी। बेहतर होगा कि इन्हें एक अलामती सरबराह बनाकर सिर्फ रस्मी तकरीबात तक महदूद कर दिया जाए ताकि वो अपने मखसूस अंदाज में सिर्फ रिबन काटने और फीते चढ़ाने तक ही महदूद रहें, वरना इस हुकूमती नाअहली और मज़ीका खेजी से तंग आकर अवाम का सब्र भी जवाब दे सकता है। ये वीडियो देखिए जिसमें इस पागल शख्स की हरकतें वाज़ेह हो रही हैं, लेकिन अल्लाह ताला का बेपाया फज़ल करम कि आज जो शानदार तरीन के नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह हम दोबारा अपने पाँव पे खड़े हो चुके हैं। अब सफ़र है ग्रोथ का, इकनॉमिक ग्रोथ का, माशी तरक्की का। इन बच्चों ने जो हमारे प्राइम मिनिस्टर यूथ काउंसिल मेंबर और नाज़रीन ये वीडियो देखकर अंदाज़ा हो जाता है कि शबाहिब जैसा मस्खरा कौमी जहानत की तौहीन है और कौमी वक़ार की तज़लील है। शबाहिब ने इस ओहदे का बरहमी ख़त्म कर दिया है। पाकिस्तान की सियासी तारीख में वज़ीर आज़म का ओहदा हमेशा न सिर्फ इज़्ज़त व वक़ार का हामिल रहा है बल्कि ये मुल्क के फैसलों का मरकज़ भी हुआ करता था। यही वो कुर्सी थी जहाँ से मुल्क के मुस्तक़बिल के फैसले किए जाते, कौमी तरक्की के मनसूबे तश्कील दिए जाते, माइशत को इस्तेहकाम देने के इक़दाम किए जाते और खारजा पॉलिसी के खुदुखाल तय किए जाते थे। मगर आज ये ओहदा एक रस्मी और बेख्तियार मसनद बन चुका है जिस पर एक ऐसा शख्स बिठा दिया गया है जो ना अवाम की नुमाइंदगी रखता है, ना कोई विया रखता है और ना ही कोई सलाहियत। शबाहिब का वज़ीर आज़म बनना इस हकीकत का खुला सबूत है कि पाकिस्तान में जमहूरियत महज एक डोंग बन चुकी है और अवाम की राय, मैंडेट और ख्वाहिशात की कोई अहमियत बाकी नहीं रही। ये कहना गलत ना होगा कि शबाहिब का वज़ीर आज़म बनना दरअसल पूरी कौम के लिए एक इज्तिमाई सजा है, जैसे कौम से किसी इज्तिमाई जुर्म का इर्तिकाब हो गया हो जिसका खमियाजा पूरी कौम
قوم کو اس شخص کی صورت میں بھگتنا پڑ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس اجتماعی سزا کے نتیجے میں قوم پر ایسا عذاب نازل کر دیا ہے جسے وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ محسوس کر رہی ہے۔ ایک طرف عوام نے حالیہ انتخابات میں شہباز اور اس کی جماعت کو مکمل طور پر مسترد کر دیا تھا، لیکن دوسری طرف طاقتور حلقوں نے اپنے لاڈلے کو مسلط کرنے کے لیے تمام جمہوری اصولوں کو بالائے طاق رکھ دیا، اگرچہ اس سے پہلے نواز شریف جیسے کند ذہن وزیر اعظم بھی گزرے ہیں جنہوں نے اس عہدے کو کمزور کیا ہے، لیکن اتنی بے سر و سامانی کبھی نہیں ہوئی۔ پاکستان کی تاریخ میں ہم نے کئی وزیر اعظم دیکھے جن میں کچھ نسبتاً بہتر تھے اور کچھ مکمل طور پر ناکام، لیکن ایک بنیادی اصول ہمیشہ موجود تھا کہ یہ عہدہ طاقت و اختیار کا مرکز ہوا کرتا تھا۔ قائد اعظم کی وفات کے بعد لیاقت علی خان سے لے کر ذوالفقار علی بھٹو، بے نظیر بھٹو اور عمران خان تک ہر دور میں وزیر اعظم کے عہدے کی ایک خاص حیثیت اور وقار تھا، مگر آج یہ عہدہ محض ایک نمائشی کرسی بن چکا ہے۔ فیصلے کہیں اور ہوتے ہیں، احکامات کہیں اور سے جاری ہوتے ہیں اور وزیر اعظم کا کام صرف ان احکامات پر دستخط کرنا اور ہدایات پر عمل درآمد کروانا رہ گیا ہے۔ شہباز شریف کی موجودگی اس بے تقیری کی سب سے بڑی علامت ہے۔ ایک ایسا شخص جو ذہنی طور پر الجھا ہوا نظر آتا ہے، جس کے الفاظ میں ربط نہیں، جو غیر ضروری حرکتیں کر کے خود کو متحرک بٹھانے کی کوشش کرتا ہے اور جو ہر وقت بس اپنی وفاداری ثابت کرنے میں مصروف رہتا ہے، وہ پاکستان جیسے اہم ملک کا وزیر اعظم کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ وہ شخص ہے جسے عوام نے انتخابات میں مکمل طور پر مسترد کر دیا تھا، لیکن اس کے باوجود اسے مسلط کر دیا گیا۔ اس فیصلے میں عوام کے مینڈیٹ کی نہ صرف توہین کی بلکہ اس میں جمہوریت کو بھی ایک مذاق بنا کر رکھ دیا ہے۔ یہ بات کسی سے ڈکی چھپی نہیں کہ پاکستان میں اصل اقتدار اور اختیار کہاں ہے۔ شہباز شریف کو صرف اس لیے وزیر اعظم بنایا گیا کیونکہ وہ پالش بہت اچھی کرتا ہے۔ وہ ہر حکم پر فوراً جی سر کہنے والا شخص ہے جو اپنی بقا کے لیے ہر حد تک جانے کے لیے تیار رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ طاقتور حلقوں کو شہباز شریف سے بہتر کوئی اور بندہ نہ ملا جو ان کی مرضی کے مطابق اقتدار کو چلائے۔ لیکن مسئلہ صرف اتنا نہیں کہ شہباز شریف محض ایک کٹ پتلی وزیر اعظم ہے، بلکہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس کی موجودگی ایک عذاب کی مانند ہے جو پوری قوم پر مسلط کر دیا گیا ہے۔ اس کی پالیسیاں، اس کے فیصلے، اس کی انتظامی صلاحیتیں، سب کچھ ایک قوم کو سزا دینے کے مترادف ہے۔ یہ شخص نہ معیشت سنبھال سکتا ہے، نہ سفارتی محاذ پر کچھ کر سکتا ہے، نہ عوام کے مسائل حل کر سکتا ہے اور نہ ہی ملک کی ترقی کے لیے کچھ کر سکتا ہے۔ وہ بس طاقتوروں کے اشاروں پر ناچنے کے لیے تیار رہتا ہے۔ پاکستانی عوام اس وقت تاریخ کے ایک بدترین دور سے گزر رہی ہے۔ مہنگائی آسمانوں سے باتیں کر رہی ہے، معیشت تباہ ہو چکی ہے، قانون کی حکمرانی معدوم ہو چکی ہے اور عوام اپنی بے بسی پر نوحہ کناہ ہے۔ ایسے میں شہباز شریف کا وزیر اعظم بننا ایک اور زخم کی مانند ہے جو ہر روز رس رہا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا یہ عذاب ہمیشہ جاری رہے گا یا پاکستان کبھی اس بے تقیری اور عوامی مینڈیٹ کی توہین سے باہر نکل پائے گا، یا قوم کبھی اپنی حقیقی نمائندے منتخب کرنے کے قابل ہو پائے گی، یا ہم ہمیشہ ان مسلط کردہ حکمرانوں کو برداشت کرنے پر مجبور رہیں گے؟ یہ سوالات اس وقت کے لیے شاید بے معنی ہوں، کیونکہ حقیقت یہی ہے کہ ہم اجتماعی طور پر ایک سزا بھگت رہے ہیں۔ یہ سزا کب ختم ہوگی، اس کا انحصار ہماری اجتماعی بیداری اور جدوجہد پر ہے۔ تب تک ہمیں یہ عذاب سہنا ہوگا اور یہ امید کرنی ہوگی کہ شاید مستقبل میں کوئی ایسا وقت آئے جب یہ عہدہ دوبارہ اپنے وقار کو بحال کر سکے اور پاکستان ایک حقیقی جمہوری ملک کے طور پر ابھر سکے۔ شہباز شریف کو قومی مینڈیٹ چرا کر اس عہدے تک پہنچایا گیا ہے، لہٰذا اس عوامی تزویل کو ختم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ عوامی مینڈیٹ کو واپس حاصل کیا جائے۔ اس مقصد کے لیے قوم کو اپنی جدوجہد کو مزاحمت کا رنگ دینا ہوگا، کیونکہ جب تک عوامی مینڈیٹ پر ان چوروں اور لٹیروں کا قبضہ رہے گا تو پھر شہباز شریف جیسے نیم پاگل شخص اس قوم پر مسلط رہیں گے۔ شہباز شریف اس عہدے پر صرف اسی وجہ سے پہنچا ہے کہ اس کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ وہ طاقتوروں کی بوٹ پالش کر سکتا ہے اور یوں اس کا عوام کے ساتھ براہ راست کوئی تعلق نہیں ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔